बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चन्ना मेरेया, तहरीर कोमल राइट्स, 27 एपिसोड। वैसे यार अरीज, शादी का भी अपना ही फ़ायदा है, बंदा काम से बच जाता है कुछ दिनों के लिए। मिशी मुतासर कुन अंदाज में अरीज की तरफ देख कर कहा। वो सब इस वक्त हॉल में बैठी बातों में मसरूफ़ थीं जब मिशी ने अरीज की तरफ देख कर कहा, वो क्यों? अरीज से पहले ही मरवा ने हैरान होते हुए पूछा, यार नई दुल्हन को खाना नहीं बनाना पड़ा ना? मिशी ने हैरत से कहा था, बोल तो ऐसे रही हो जैसे सारा दिन तुम खाती नहीं पकाती हो। हादी भला किसी को कहाँ बख्शने वाला था? बख्श दे ये कहाँ लिखा था? तुमने रिएक्ट तो ऐसे किया है जैसे तुम नकम्मे इंसान की कमाई खाती हूँ। मिशी ने जल कर जवाब दिया, अव्वल तो अगर मैं नकम्मा हूँ तो मेरी कमाई कहाँ से आएगी? और अगर मेरे लुक्स की वजह से आएगी भी तो मैं इतना नेक इंसान थोड़ी हूँ जो नेकी करके दरिया में भी नहीं, गाँव की नहर में डाल दूँ। जितना तुम ठोंसती हो ना, अनकरीब हमें ये हवेली बेचनी पड़ेगी। मुझे तो डर है कि कहीं तुम खा खा के मोटी ना हो जाओ, लेकिन तुम्हें किस बात की फिक्र, जब देखो ठोंसती रहती हो। हादी ने इसके हाथ में पकड़ी फ्रूट्स की प्लेट्स की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसे शर्म दिलानी चाहिए, लेकिन वो भी इसके साथ रह रह कर ढीठ हो गई थी। इसे कहाँ परवाह थी सबकी? तुम्हें इतनी लंबी चौड़ी कान से खून निकाल देने वाली नाकाबिले बर्दाश्त तकरीर के बाद मेरी सिर्फ इतनी सी दुआ है कि अल्लाह करे कि तुम्हें ऐसी बीवी मिले जो खा खा के पहले से मोटी हो, और जब तो कभी तुम नकम्मे को कोई जॉब मिले, तुम्हारी आदरी सैलरी इसे खाने खिलाने में ख़त्म हो जाए। मिशी दोनों हाथ ऊपर उठाए शिद्दत से गोया दुआ गो थी, और इसके मांगने की शिद्दत पर बेसाख्ता सब ने झुरझुरी ली थी। हा हा, हादी का कहका पूरे हॉल में गूंजा था। वो फसादी इंसान, ऐसी बीवी का तसव्वुर करके ही कहीं अपने दिमागी तवाज़ुन नहीं खो दिया। अरीज ने इसके बेतुकी हंसी पे छूट की थी। हाँ हाँ यार, मैं क्या करूँ, मेरी हंसी कंट्रोल नहीं हो रही। ये कहाँ अपना खाना खाने का, महबूब खाने का अमल रोक कर मुझे बददुआएं दे रही है। ये जाने बगैर ये अपनी तारीफ खुद कर रही है, क्योंकि जो भी हो बीवी तो मेरी यही बनेगी। हादी ने कहकर रोकते हुए मज़े से सबके सर पर बम फोड़ा था, जिस पर सबका मुंह खुला था। मिशी को तो 440 वॉट का झटका लगा था इसकी बात सुनकर। सबकी बैक वक्त ऊंची आवाज़ पर हादी हड़बड़ाकर होश में आता ज़बान दांतों तले दबा गया था। मेरा मतलब है कि मैं इतना हैंडसम हूँ, डैशिंग हूँ, तो जाहिर सी बात है मेरे लिए घर वाले कोई नाजुक हसीन और जमील दोशीज़ा ही लाएंगे। इस हिसाब से इस छिपकली की दुआ तो कबूल होने से रही। हादी ने होंठों पर जुबान फेरते हुए जो मुंह में आया कह दिया, अच्छा, और जो तुमने सुनाया उसका इस पे रोशनी डालोगे? सफ़ा ने कमर पर हाथ जमाती आंखें सुकेड़ कर मशकूक नज़रों से देखते हुए पूछा, तुम चुप नहीं करती? अपनी तो तुमने करवानी नहीं है, मेरी में भी टांग अड़ा रही हो फसादी औरत। अगर अब कुछ बोली तो तुम्हें उठाकर वॉशिंग मशीन में ना डाल दूं तो कहना। ब्रेन वॉशिंग के लिए? ओ अक्ल के अंधे इंसान, वॉशिंग मशीन में कपड़े डालते हैं, ब्रेन नहीं। और अगर किसी को वॉशिंग मशीन करवाने की ज़रूरत है तो वो सिर्फ तुम्हें है, सफ़ा ने जल के जवाब दिया, और वो वहाँ से वॉकआउट कर गई। एक तो बेचारी पहले ही सड़ी जली बैठी थी और ऊपर से इसकी बक बक। इसको क्या हुआ? इसके जाते ही हादी ने मरवा से पूछा, जो इसे देख रही थी। कुछ नहीं ब्रो, बस थोड़ा गुस्सा है, मैं देखती हूँ, वो भी कह के इसके पीछे ही भागी। अरीज जो हादी को मशकूक नज़रों से देख रही थी, हादी ने फ़ौरन वहाँ से फ़रार होने में ही आफियत जानी। रात का वक़्त था जब अरीज और हादी ढोलकी लेके बैठ गए थे। ऐसा कहाँ लिखा था अरीज अपनी शादी पर शर्मा के बाकी लड़कियों की तरह बैठ जाए? अगर वो ऐसा कर लेती तो इसे अरीज जहांगीर कौन कहता? चलो भाई आ जाओ सब, पता चले कल खान हवेली में मेहंदी है, आज से मूड बनाते हैं। क्यों अरीज? हादी ने सब की तरफ देखकर अरीज की भी रजामंदी चाही। हाँ हाँ भाई, वो सब कल अरीज जहांगीर के भाइयों की शादी है, कोई मजाक थोड़ी है। अरीज ने गर्दन अकड़ा के कहा, थोड़ी शर्म कर लो लड़की, कल तुम्हारी भी मेहंदी है, मगर शर्म तो लगता है तुम्हारे पास से भी नहीं गुजरी। रेहाना बेगम ने दांत पीस कर बोली, डार्लिंग आज बता ही दो ये शर्म मिलती कहाँ से है? मैं पहले जाके इसका किस्सा ही ख़त्म कर आती हूँ, हर बात में बीच में आ जाती है। वो बला की मासूमियत चेहरे पर सजा के बोली, मगर रेहाना बेगम को आग लगा गई। देख रही हैं बीजान कैसे ज़बान चलाती है ये माँ के सामने? रेहाना बेगम ने बेबस होके बीजान को शिकायत लगाई। न तंग कर पुत्र, माँ आई। बीजान ने अपनी हंसी दबा के कहा, यार चमक चलो, अब मेरी ज़ुबान तो मेरे पास ही है, ये देखे ना। इसने अपनी ज़ुबान निकाल के दिखाई। वहाँ सब की दबी दबी हंसी गूंज रही थी। रेहाना बेगम का हाथ जूती की तरफ जाता देखकर
وہ اچھل کے اپنی جگہ سے اٹھی اور سیدھا سامنے سے آتے دیان کے پیچھے، ہسبینڈ جی اپنی ساس کو سمجھا لیں، ایسے سب کے سامنے نہ مارا کریں، تھوڑی سی عزت دیں، اب میں نکاح شدہ ہوں، میرا ایک عدد شوہر کیا سوچے گا، وہ ریجھ ہی کیا جو ریحانہ بیگم کو سیریس لے لے۔ بہن شادی شدہ تو سنا تھا، یہ نکاح شدہ کیا ہوتا ہے؟ صفا نے اسے گھور کے پوچھا۔ ارے پاگل لڑکی، اس کا نکاح ہوا ہے تو ہوئی نہ نکاح شدہ۔ ہادی نے صفا کو ایک لگا کے کہا۔ چچی جان کیا ہو گیا، چھوڑیں بچی ہے ابھی۔ دیان نے ریحانہ بیگم کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا، پہلے باپ اور بھائی کم تھے جو اب تم بھی اس کو سر پر چڑھا رہے ہو؟ ریحانہ بیگم نے دیان کو گھورتے ہوئے کہا، ہاں ہاں ایسا ہی ہے چچی جان، آپ ویسے ہی میری معصوم سی بیوی کے پیچھے لگی رہتی ہیں، وہ بیچاری تو کسی کو کچھ نہیں کہتی۔ دیان نے فوراً اریج کی سائیڈ لی۔ ہاں ہاں معصومیت تو میری اس نکمی اولاد پہ ہی ختم ہوتی ہے، ریحانہ بیگم نے جل کر کہا۔ نہ آج آپ یہ بتا ہی دیں ہمیں کس کچرا کنڈی سے اٹھا کے لائیں تھی؟ اریج نے ہاتھ نچا نچا کے پوچھا۔ کاش یاد ہوتا تو دوبارہ وہیں چھوڑ آتی، ترک بر ترک جواب دیا۔ ریحانہ بیگم بھی اسی کی ماں تھیں کیا؟ دونوں کا منہ ہی کھل گیا تھا۔ اچھا چھوڑو یہ سب، آؤ سب نیچے، اروش نے تنگ آ کے اریج کا بازو کھینچ کے کہا، اور وہ سب گول دائرے کی شکل میں بیٹھ گئے تھے۔ ہادی اور اریج نے ڈھولکی سنبھال لی۔ ہادی نے ٹپے گانا شروع کیے، نظروں کا فوکس مشی کی تھی جو اس کے ٹپے سن تپ ہی گئی تھی۔ سوری مجھے پنجابی تھوڑی کم آتی ہے، جو تھوڑی بہت آتی ہے وہ سنا دوں گی، جو نہیں آتی تو معذرت اس کے لیے۔ مشی نے ہادی کو دیکھ کے دانت پیستے ہوئے اسے، ہادی کی نظریں بہت کچھ سمجھا رہی تھیں، یہ اور بات تھی کہ وہ سب جان کے بھی اگنور کر رہی تھی۔ چھلا میرا جیو ڈولا، کوئی روٹی تے بوٹی ہے، لوکاں دے ویاہ ہو گئے، ساڈی تے منگنی بھی اوکھی ہے۔ شامیر نے مروہ کی طرف دیکھ کے ٹپا گایا۔ جب مروہ نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا، ایک تو پہلے ہی داؤ صاحب کی وجہ سے بیچاری نے ہاں کی تھی، اوپر سے اس انسان نے چند دنوں میں ہی اس کا دماغ گھما کے رکھ دیا تھا۔ دودھ کڑا ہوا ڈل جاندا، جے او ویاہ نہ کیتا منڈا چنگے پلے رول جاندا۔ شامی نے ایک بار پھر مروہ کو نظروں کا فوکس رکھتے ہوئے کہا۔ مروہ نے فوراً جبراً مسکراتے ہوئے اسے جواب دیا، بس نہیں چل رہا تھا کہ سامنے بیٹھے انسان کا سر کھول دے، اس نے کبھی سوچا نہیں تھا داؤ صاحب نے اس کے لیے شامیر کو پسند کیا ہوگا۔ شامی نے ایک ادا سے گایا تھا تو مروہ نے دانت پیس کے ایسے دیکھا جیسے ابھی چبا جائے گی۔ زرجان نے عروش کی طرف دیکھ کے کہا تھا، چھلا میرا جیو ڈولا، کوئی گول صندوق ہووے، اساں تے پیچھا نہیں چھڈنا، پاویں کندھ تے بندوق ہووے۔ عروش بھی اریج ہی کی بہن تھی، شرمانا تو اس نے بھی نہیں سیکھا تھا۔ ڈارلنگ اب کچھ بھی نہیں بولو گی؟ ویسے ذرا راز کی بات ہے، آپ کی اس بیٹی کے پاس بھی شرم نہیں ہے۔ ہادی نے ریحانہ بیگم کو مخاطب کیا، تم تو ایسے بول رہے ہو جیسے تمہارے خود کے پاس بہت ہے۔ عروش نے اسے گھورتے ہوئے کہا، شرم کیا ہوتی ہے بہن، میں نے آج تک دیکھی نہیں۔ ہادی نے سوچنے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا، تو میرے پاس کہاں سے آئے گی، تمہاری ہی بہن ہوں۔ عروش نے پوری بتیسی دکھا کے کہا، چپ کرو تم دونوں۔ اب اریج نے دونوں کو گھور کے چپ کروایا۔ آلو مٹر پکائے ہوئے نے، ساڈے نالوں بٹن چنگے جڑے سینے نال لائے ہوئے نے۔ دیان نے منہ بنا کے کہا، واہ واہ، محفل ہی لوٹ لی۔ ویسے یہ کہیں پہ نگاہیں کہیں پہ نشانے نہیں چلے گا۔ یہاں دیان جو بیٹھے سامنے بیٹھی اریج کو دیکھ رہا تھا، ریحان کی بات پہ اسے گھور کر رہ گیا۔ چلو اب صفا تمہاری باری ہے۔ اریج نے صفا کو گھسیٹا جو غصے میں بیٹھی تھی۔ نہیں مجھے نہیں آتے، صفا نے صاف انکار کیا۔ کیا سچ میں؟ گریٹ، صفا داؤد کو ایک ٹپا نہیں آتا؟ اچھی اچھی۔ ہادی نے اسے لگے ہاتھوں پمپ کیا جو وہ ہو بھی گئی تھی۔ اس نے گھور کے ہادی کی طرف دیکھا۔ سڑکے تے روڑی ہے، نالے میرا چھلا لے لیا، نالے میری انگلی مروڑی ہے۔ صفا نے بھی گردن اکڑا کے گایا جیسے پتہ نہیں کتنا بڑا تیر مار رہی ہو۔ سڑکے تے روڑی ہے، کیڑا تیرا چھلا لے لیا، کیڑی انگلی مروڑی ہے۔ ہارون نے اسے گھورتے ہوئے جب وہ منہ بنا کے رخ پھیر گئی، اسے ہارون تو کیا کسی سے بھی فی الحال شادی نہیں کرنی تھی۔ کوئی قبضہ کل والا، سانو نہ ستایا کرو، اساں نازک دل والا۔ دیان نے ڈھول کی تھاپ پہ اریج کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سامنے بھی اریج تھی جس سے جیتنا دیان خان کے بس کی بات نہیں تھی۔ واہ واہ میری شیرنی، چھا گئی۔ ہادی نے اسے داد دینے والی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے بھی گردن اکڑا کے داد وصول کی۔ ساڈے بوئے اگے گئے ککرے پیو، سانو لارے لا کے پھر باہر نہ نکلیے۔ ہادی نے ایک بار پھر مشی کی طرف دیکھ کر کہا، جب وہ بس گھور کے رہ گئی تھی، سب خوب انجوائے کر رہے تھے،
मेरा प्यारा भाई ये स्पेशल तेरे लिए। अरीज ने हादी को प्यार से देखते हुए कहा। जी जी ज़रूर मेरी शेरनी। हादी ने भी शौक लहजे में कहा। सप चढ़ गया है टूटी ते, सप चढ़ गया है टूटी ते, दिल करे तेन चंड मारा तेरी सुक्की जाए बूथी ते। जहाँ हादी की शक्ल देख सबका कहका गूंजा था, वहीं हादी ने घूर के अरीज को देखा। अरीज पूरी बतीसी दिखा गई। बारी विच काना है, फोटोशॉप कर दे, वॉलपेपर लाना है। रेहान ने भी आंखें पटपटाते हुए अपना हिस्सा डाला। सोहा बेचारी से घूर कर रह गई। बड़े भी इनकी महफिल खूब इंजॉय कर रहे थे। छल्ला मेरा जियो डोला तंदूरी ताई हुई है, एक माई अंज कुंजा उतो बूथी भी बनाई हुई है। मिशी को देखते हुए हादी ने एक बार फिर कहा तो ये इत्तेफाक था कि वो इसकी जानिब देख रही थी, मगर मिशी ने भी कसम उठाई थी कि कुछ ना बोलने की। आखिर मिशी ने भी चिप्पे तोड़ ही दी जब अब दांत पीसने की बारी हादी की थी। भाई आप भी कुछ गाएं ना, हादी ने अरहम को मुखातिब किया जो अरीज को खुश देख सदके वारी जा रहा था। नहीं नहीं तुम लोग गाओ, मैं सुन रहा हूँ। वो मुस्कुरा के बोला मिरहा भाभी अब आपकी बारी। अरीज ने इसे देखकर कहा जो कब से चुप बैठी रही थी। नहीं नहीं मैं गर्दन ना में हिला के बोली थी। प्लीज़ बस सब ने एक साथ कहा जब इसे मजबूरी में हाँ करनी पड़ी। मिरहा ने अरहम की तरफ देखकर कहा जो कब से बैठा इसे जुड़ से ही फरामोश किए हुए था। ओह वाह, सब ने एक साथ कहा। वो सब जानते थे मिरहा अपनी अटक के बोलने की वजह से कब से चुप थी। ओ कोई चोला पाई रख दासा, आप जलील होसम पर मेरी इज्जत बनाई रख सा। अरहम ने एक ही बार में इसकी यह शिकायत दूर कर दी थी और इसे मुस्कुराती आंखों से देखा था। वाह भाई क्या बात है आपकी। साथ ही अरीज और हादी ने शोर मचा दिया था। दुल्हन बन जाना है, दुल्हन बन जाना। बड़ा सता लिया मानू है हुन सानू सताना है। अरीज ने शरारत भरे अंदाज में रेहाना बेगम को देखकर कहा। इसे कहाँ बर्दाश्त होता था रेहाना बेगम का गुस्सा किए बगैर बैठना। और तुम कहाँ औलाद से बंदे उम्मीद भी क्या कर सकते हैं। पता है मुझे मेरी औलाद कभी सुधर ही नहीं सकती। रेहाना बेगम ने इसे घूरते हुए कहा। आपको तो खुश होना चाहिए, इतनी फर्मा बरदार औलाद किसी किसी को ही नसीब होती है। अरीज ने अपनी पूरी बत्तीसी दिखा के जवाब दिया। रेहाना बेगम बस घूर के रह गई थी। रहमान ने एक अदा से मुस्कुराते हुए गाया था। भाई साइकिल चलाई जाने हो, भाई साइकिल चलाई जाने हो, ਤੁਹਾਡੇ केले लगदे ने ਜਿਹੜੇ मगर बिठाई जाते हो। अनाया ने भी हिस्सा डाला था। भाई साइकिल चलाए जाते हो, भाई साइकिल चलाए जाते हो, साड़ी वाइफ लगती है जिन्हें मुझे बिठाई जाते हो। रहमान ने इसे मोहब्बत भरी नज़रों से देखते हुए गाया। जानदार महफिल जमी हुई थी, सभी बहुत इंजॉय कर रहे थे। चलो बच्चों टाइम देखो, रात के 2 बज रहे हैं, जाके सो जाओ। आगा जान ने उठे हुए कहा। 4 ना 4 सबको जाना पड़ा था। जारी है।